बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रमज़ान करीम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान यासिर ख़ान। नाज़रीन, आज के हमारे प्रोग्राम का मौजू है हज़रत अली खलीफा चहारम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। उनकी ज़ात के हवाले से और उनसे जुड़े जो इल्म फ़ज़ाइल के वाक़यात हैं उसके हवाले से आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। और आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करने के लिए और इस मौजू पर रोशनी डालने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इंजीनियर अब्दुल हकीम मलिक साहब। अब्दुल हकीम मलिक साहब जो हैं वो मारूफ मजहबी स्कॉलर हैं, मुसन्निफ़ हैं और उसके साथ ही इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन ग्लोबल के मुंतज़िम आला हैं। अब्दुल हकीम मलिक साहब, खलीफा चारम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ख़ानदानी पस मंज़र के हवाले से बात करें तो क्या वाक़यात जहन में आते हैं और क्या रोशनी डालेंगे, क्या तफसीलात हैं इसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। हज़रत अली इब्न अबी तालिब अली अल-मुर्तज़ा करमल्लाह वजहु खलीफा चहारम की ज़ात बाबरकात की फ़जीलत और उनके मकाम और मर्तबा के बारे में एक महफ़िल में बात करना तो मुमकिन ही नहीं। एक इतनी बड़ी शख्सियत है। आपके ख़ानदानी पस मंज़र के बारे में मुख्तसरन ये है कि आप हज़रत अबू तालिब जो बनी हाशिम के सरदार थे और खाना काबा के मुतवल्ली थे, उनके घर पैदा हुए और जो उनके 4 बेटों में से सबसे छोटे थे और हर भाई की पैदाइश में 10 साल का वक्फ़ा था। आपकी वालदा मोहतरमा फ़ातिमा बिन असद का ताल्लुक़ भी कबीला बनु हाशिम से था, लिहाजा वो मादरी और पिदरी लिहाज से सिलसिला कुरैश से उनकी निस्बत बनती है। और ये सिलसिला जाकर मिलता है हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से और इब्राहीम अलैहिस्सलाम से। आपकी विलादत बासआदत 13 रजब मुरज्जब 21 साल क़िबल हिजरत तकरीबन बनता है ईस्वी 13 सितंबर 601 में जाकर खाना काबा में हुई। और 9 मौलूद हज़रत अली को सबसे पहले हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक में लिया। और आप क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी चचेरे भाई थे और आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा की अब्दुल मुत्तलिब की वफ़ात के बाद आप क्योंकि निकाहदाश्त में जो है हज़रत अबू तालिब के पास थे, तो इसीलिए इनसे ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा साथ था। हज़रत अली जो हैं वो उन पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़क़त में ही वो ज़ेर परवान चढ़े परिवार के। और आपका नाम अली जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही तजवीज़ किया था। और ऐलान नबूवत के बाद पूरे मक्का में जो जुल्म व तशद्दुद की उन्होंने इंतहा कर दी थी, उसमें बाकायदा हज़रत अबू तालिब जो अली अल-मुर्तज़ा के वालिद मोहतरम थे, उन्होंने हत्तुल मक़दूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया और उन्हें कुरैश को जुल्म सितम से ज़्यादती से रोक के रखा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत के बाद जब सबसे पहले जो लब्बैक कहा बच्चों में से, नौजवानों में से, वो हज़रत अली करमल्लाहु वजहहु। तो ये हमें यानी ये उनको ये शर्फ़ हासिल है कि इस्लाम में सबसे पहले नवंबर लब्बैक कहने वाले हज़रत अली थे। और जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख़ानदान के 40 आदमियों को जो पैगाम अशीरा दिया था, उसमें सबसे पहले हज़रत अली करमल्लाहु वजहहु ने ही उनकी तस्दीक की थी। हज़रत अली की दीन इस्लाम में फ़जीलत के बारे में बताइएगा कि दीन इस्लाम में क्या फ़जीलत है, क्या मकाम हासिल है उनको, और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में कहाँ कहाँ क्या क्या इरशादात किए हैं और उनकी अज़मत को और उनकी फ़जीलत को कैसे बयान किया है। हज़रत अली इब्न अबी तालिब अली अल-मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाह वजहहु के किस वाक़े की बात की जाए। उनकी ज़िंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के साथ इस्लाम की तरवीज के साथ जुड़ी हुई है। यानी देखें कि हिजरत के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर भी एतमाद किया और रवानगी से केवल तमाम आमानतें उनके सपुर्द की और उनको अपने बिस्तर पर लिटाकर गार सौर की तरफ रवाना हुए। और रख्ते सफ़र बांधा तो आपने फरमाया, ऐ अली, मैं आपका कुबा के मकाम पर इंतज़ार करूँगा। और हज़रत अली ने अपनी तमाम अमानतें थी वो वापस करके और कुबा पर हज़रत के काफ़िले से जा मिले थे। और मदीना में आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही दाखिल हुए। और मदीना में पहुंचकर सबसे पहले जो ऐलान मवाख़ात के मौका पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, हज़रत अली जो हैं ये मेरा भाई है, और दुनिया और आखिरत में उनको अपना भाई करार दिया था जी। और फ़जीलत हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में तो आप
جتنی یعنی واقعات ہیں سارے جڑے ہوئے میں نے جیسے عرض کیا ہے، یعنی اسلام کے پہلے مارکہ بدر کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے 3 سپہ سالار جو اسلام کے لیے آگے بھیجے، ان میں ایک حضرت علی کرم اللہ وجہ تھے۔ آپ کا دختر رسول حضرت فاطمہ الزہرا کے ساتھ عقد جو ہے شوال 2 ہجری میں ہوا، اپریل 624 تقریباً بنتی ہے، اور عید سال میلاد 624 سے بنتا ہے۔ تو حضرت غزوہ احد کے موقع پر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حضرت علی کو اپنی حفاظت اور پہرے کا فریضہ انجام دیا تھا کہ وہ آپ کے گارڈ ہوں گے۔ جی اچھا عبدالحکیم صاحب، بات کی جائے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بارے میں، تو ان کی شخصیت کا ایک حوالہ جو ہے وہ علم و دانش بھی ہے، اور باب العلم بھی کہا گیا ان کو۔ ان کے اقوال کے حوالے سے اور علم و دانش کے حوالے سے اس پہلو کے اوپر روشنی ڈالیے گا، اس کے بارے میں بتائیے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ تمام غزوات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم رکاب رہے، ماں سوائے غزوہ تبوک کے، جن میں انہوں نے خود ہی بطور خاص مدینہ میں اہل خانہ کے دیکھ بھال کے لیے ان کو رکھا تھا۔ اچھا، اور اس کے بعد آپ کا جو لقب ہے شیر خدا اور فتح قلعہ خیبر، تو یہ بہت بڑا واقعہ ہے کہ جب یہود جو ہے یثرب سے نکل کر خیبر میں خیمہ زن ہو گئے اور انہوں نے اپنے قلعے بنا لیے، تو وہ جو علم ہے خیبر کے قلعے کو فتح کرنے کا، وہ اتنا بڑا ایونٹ ہے عالم اسلام کا، جس کا سہرا جو ہے حضرت علی کرم اللہ وجہ کے سر پر جاتا ہے۔ اور آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میں علم کا شہر ہوں، اس کا دروازہ ہے۔ اور آپ کا لقب جو ہے وہ صلح حدیبیہ کے موقع پر دیکھیں، آپ کی محبت کے بیت الرضوان کا موقع ہے، آپ کاتب ہیں، اس جو ڈیڈ لکھا جا رہا ہے، ایگریمنٹ ہو رہا ہے، تو اس میں انہوں نے لکھا محمد رسول اللہ کی طرف سے۔ تو قریش مکہ نے اعتراض کر دیا کہ ہم تو محمد کو رسول اللہ ہی نہیں مانتے، تو ہم اس پر نہیں ایگری کرتے۔ تو حضرت علی کرم اللہ وجہ نے اس کو مٹانے سے انکار کر دیا اور طیش میں آ گئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، ہم اس معاہدے کو آگے چلانا چاہتے ہیں۔ تو آپ نے اس کو تبدیل کرنے کا حکم دیا کہ محمد ابن عبداللہ لکھ دو، تاکہ غیر ضروری رکاوٹ اس میں نہ پڑ جائے۔ اور خلفائے راشدین میں سے سب سے زیادہ جو احادیث ہیں فقہ کی، وہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کے دور خلافت میں جو ہے نا وہ اکٹھی ہوئی ہیں۔ آپ کا دارالخلافہ عراق کوفہ تھا، جس کا عرصہ خلافت جو ہے وہ 4 سال 9 ماہ بنتا ہے، اور آپ کی خلافت جو ہے وہ سنہری باب ہے امت مسلمہ کے لیے۔ اور مورخین کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے ماخذ اور ان کی صحبت سے ماخذ حضرت علی کرم اللہ وجہ کا جو مقام ہے وہ شاید ہی کسی کو نصیب ہو۔ حضرت علی کے اقوال کے حوالے سے بات کی، علم و دانش کے حوالے سے بات کی، حضرت علی رضی اللہ عنہ کے جو شہادت ہے اور شہادت کا جو ایک واقعہ ہے، اس واقعے کے اوپر روشنی ڈالیے گا ہمارے ناظرین کے لیے۔ آپ کی شہادت یعنی اتنا تکلیف دہ مرحلہ ہے، اس کو بیان کرنے سے پہلے میں آپ کے اقوال عرض کر دوں کہ اللہ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا، اے اللہ، میں تیری عبادت جنت کی لالچ سے یا جہنم کے خوف سے نہیں کرتا، بلکہ تیری عبادت اس لیے کرتا ہوں کہ تیرے سوا کسی کو عبادت کے لائق نہیں پایا۔ سبحان اللہ رب تعالیٰ۔ اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کو یہ بھی ہے کہ اگر دنیا میں کوئی بہتر جگہ ہوتی تو انسان روتے ہوئے اس دنیا میں نہ آتا۔ تو اسی طرح لوگوں کو حضرت علی کرم اللہ وجہ کا قول ہے، اسی طرح معاف کر دو جس طرح تم اللہ سے امید رکھتے ہو کہ وہ تمہیں معاف کر دے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ کی شہادت کے بارے میں، آپ کے دور خلافت میں خوارج کا فتنہ زور پکڑ گیا۔ ایک لعین مردود عبد الرحمن بن ملجم نے مسجد کے دروازے پر حضرت علی پر قاتلانہ حملہ کر دیا اور پیچھے سے وہ وار کیا۔ یہ 17 یا 18 رمضان المبارک کا واقعہ ہے، کیونکہ عیسوی تاریخوں کو جب ہم ہجری تاریخوں سے کرتے ہیں تو کتب احادیث میں اور تاریخ اسلام میں ان کی تاریخوں میں 1-2 دن کا آگے پیچھے فرق ہو جاتا ہے۔ تو اس کو 17 رمضان المبارک بھی کہا گیا ہے، 18 بھی کہا گیا ہے، 19 بھی کہا گیا ہے۔ اور اس میں آپ نے 3 روز زخموں کا بڑی دلیری سے، جمع مردی سے مقابلہ کیا، مگر وہ 21 رمضان المبارک، یعنی آپ 21 کہیں، 20 کہیں، 19 کہیں، 40 سن ہجری کا، وہ اللہ تعالیٰ کے حضور
ان سے پیش ہوئے۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ بہت شکریہ عبدالحکیم ملک صاحب۔ عبدالحکیم ملک صاحب سے ہم گفتگو کر رہے تھے خلیفہ چہارم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کے حوالے سے، ان کی شخصیت اور ان کی زندگی کے مختلف پہلوؤں کے حوالے سے ہم نے بات کی۔ کل آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام اور ایک نئے عنوان کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔